अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेटो। ऑल राइट, सफ़र के लिए तैयार हो जाएं। ये अजीब जजीरा 80 साल से एक राज रखे हुए है। हमारी कहानी ताज़मान सी में शुरू होती है, जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के दरमियान है। ये बिल्कुल वहाँ है जहाँ लॉर्ड हाउ आइलैंड ग्रुप 1780 तक बेचैन पड़ा था। इस साल ने इस खोए हुए मुकाम की तारीख में सब कुछ बदल दिया जब बरतानवी लेफ्टिनेंट हेनरी लिडबर्ट बॉल ने इस ग्रुप के मरकज़ी जजीरे को दरियाफ्त किया। जैसा कि वो करीबी नॉरफोल्क आइलैंड पर जा रहा था, अपने मिशन को पूरा करके बॉल घर जा रहा था जब उसने अपने मुल्क के लिए एक नए बेनकाब इलाके का दावा करने का फैसला किया। कोई भी तसव्वुर नहीं कर सकता था कि इस जजीरे में कई दहाइयों बाद लोगों के लिए हैरत का सामान होगा। बॉल की डिस्कवरी के बाद 1864 तक मरकज़ी जजीरे पर मुस्तकिल आबादकारी पहले ही कायम हो चुकी थी। 6.2 मील लंबा होने के बावजूद लॉर्ड हाउ आइलैंड ने एक खूबसूरत जंगल की नुमाइंदगी की और ये अब भी करता है। जबकि अगर इस ग्रुप से मुतालिक दूसरे जजीरों की बात हो तो वो ज़्यादातर पथरीले आतिशिशां थे। जब लोगों ने जजीरे के बारे में मालूम करना शुरू किया तो वो बहुत सी सरगर्मियों और दुनिया के बेंचमार्क्स को तब्दील करने की जगह बन गया। दरियाफ्त की बिल्कुल बाद इस जगह को मछुआरों के लिए एक बंदरगाह के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन जब ये सनत जवाल में चली गई तो जजीरे पर एक और कीमती शय दरियाफ्त हुई, कांचा पाम्स। 1880 के दरमियान में कहीं कारोबारी अफराद ने इन दरख्तों को जजीरे से एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया। नतीजे में ये फूलदार पाम अब पूरी दुनिया में उगते हैं और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद लॉर्ड हाउ आइलैंड एक मशहूर सियाहती मुकाम बन गया। अब ये जादुई जगह हर तरह की कुदरती, तारीखी और सकाफती जगहों के साथ आलमी सकाफती विरसा साइट के उन्वान पर फ़ख्र कर सकती है। आइलैंड के इर्द गिर्द का पानी लॉर्ड हाउ मरीन पार्क है और ग्रुप के सारे 28 जजीरे लॉर्ड हाउ आइलैंड एक्ट 1981 के ज़रिए महफूज हैं। अलबत्ता इस सारे सरसब्ज खिते गैर दरियाफ्त शुदा दरख्तों और जंगली हयात की बेशुमार इकसाम के साथ आप हैरत के सिवा कुछ नहीं कर सकते कि इस जादुई जगह में क्या मिस्ट्री छुपी है। खैर, जजीरों के बेशक अपने राज हैं और सबसे बड़े वाले पर कुछ अरसे पहले रोशनी पड़ी। नहीं, ये मरकज़ी जजीरे पर नहीं पाया गया। इस तक जाने के लिए हमें ग्रुप के दरमियान से जुनूब मगरिब की तरफ जाना होगा, जहां हमें मशहूर बाल पिरामिड नज़र आएगा। और ये इतना मशहूर क्यों है? इस जजीरे पर कोई लोग नहीं रहते और इस पर कोई खूबसूरत साहिल या दिलकश गैर मुल्की फूल नहीं हैं। ये दुनिया की सबसे बड़ी वोल्केनिक रॉक फॉर्मेशन है। 1844 फुट की बुलंदी पर खड़े ये जजीरा 6 मिलियन साल पुराने आतिशिशां की बाक़ियात है। हाँ, ये काफ़ी अजीब बात है कि इस ऊंची चट्टान की दरियाफ्त की एक सदी बाद भी, जिससे आप पहले से ही वाकिफ़ हैं, लेफ्टिनेंट हेनरी बॉल की ज़मीन पर किसी ने भी कदम नहीं रखा। लेकिन ये 1882 तक की बात है जब जियोलॉजिस्ट हेनरी विल्किंसन ने इस जगह का पहला दस्तावेजी सफ़र ऑर्गेनाइज किया और इसने सैलाब के दरवाजे खोल दिए। लोग फौरी तौर पर आतिशिशां चट्टान के इस टावर को फतह करना चाहते थे। अलबत्ता बहुत वक्त तक कोई भी बॉल के पिरामिड को ज़ेर ना कर सका। मिसाल के तौर पर 1964 में कुछ ऑस्ट्रेलियन कोह पैमाओं को अपनी चढ़ाई रोकनी पड़ी जब उनकी खुराक ख़त्म हो गई। लेकिन 1965 में सिर्फ एक साल बाद सिडनी रॉक क्लाइंबिंग क्लब के 4 मेंबर्स आखिरकार चोटी पर पहुंच गए। इससे पहले कि हम अपने आप से आगे बढ़ें, ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि 80 की दहाई में जजीरे पर रॉक क्लाइंबिंग पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। तो अगर आप आजकल ऐसा करने की कोशिश करें तो आपको पहले एक लंबी और पेचीदा दरख्वास्त के लिए तैयार होना होगा। जब आप इस सारे प्रोसेस से गुजर जाएंगे तो शायद आप इस गैर मेहमान चट्टान को फतह करने में कामयाब रहें और आपको अपनी दरख्वास्त के अमल में ख़ास तौर पर साबित कदम रहना होगा अगर आप इस जजीरे के असरार को देखना चाहते हैं जिसे हम कब से बना रहे हैं। ऑल राइट, हम आपको मज़ीद इंतज़ार नहीं कराएंगे। ये पथरीला गैर दोस्ताना जजीरा बहुत रेयर जानदार का घर है, रायोकोसिलिस ऑस्ट्रेलिस, जो लॉर्ड हाउ आइलैंड स्टिक इंसेक्ट के तौर पर भी जाना जाता है, या मेरा पसंदीदा नाम द ट्री लॉबस्टर। ये बड़ा कीड़ा भी वॉकिंग स्टिक की फैमिली से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इन्हें इसके साइज़ के लिहाज से वॉकिंग ब्रांच बुलाना चाहिए। बहरहाल, ये चीज़ 20वीं सदी की शुरुआत तक इस जजीरे तक महदूद थी और फिर ये स्पीशीज़ कहीं पर गायब हो गई, जैसे कि चमकदार स्याह कीड़े कभी पाए ही नहीं जाते थे। मजीद ये कि ड्रायोकोसिलिस ऑस्ट्रेलिस
خود میں ایک معمہ ہے۔ یہ اس فیملی کے دوسرے انسیکٹس سے بالکل الگ برتاؤ کرتا ہے۔ بدقسمتی سے کیڑوں کا انجام المناک تھا، اور ہاں، یہ ماضی کا زمانہ تھا۔ 1918 میں ایک شپ لارڈ ہاؤ آئلینڈ کے قریب گئی، اپنے ساتھ مصیبت لاتے ہوئے بلیک ریٹس۔ ان چوہوں نے صرف 2 سال میں سٹک انسیکٹس کی آبادی کو پوری طرح ختم کر دیا۔ 1920 میں سائنسدانوں نے اعلان کیا کہ اسپیشیز ختم ہو گئی۔ اس سب کو جانتے ہوئے کوہ پیماؤں کے ایک گروپ کی حیرت کا تصور کریں، جنہوں نے ڈرائیوکوسیلس آسٹریلس کے باقیات کو دیکھا جب وہ 1964 میں بال پیرامڈ سے اتر رہے تھے۔ یہ دریافت عجیب لگتی تھی، جیسا کہ ان کیڑوں کو 44 سالوں سے زندہ یا مردہ نہیں دیکھا گیا تھا۔ کئی دہائیاں گزر گئیں اور اس وقت کے دوران سائنسدانوں نے حتیٰ کہ مزید مردہ نمونوں کو دریافت کیا۔ بدقسمتی سے وہ کیڑوں کا ذریعہ تلاش نہیں کر سکے۔ بڑا راز بالآخر 2001 میں سامنے آیا، جب ریسرچرز کے ایک گروپ نے ان کی اپنی تحقیقات کے لیے بال پیرامڈ کا سفر کیا۔ دن کے وقت ان کی قسمت اچھی نہیں تھی، تو انہوں نے رات کو ریسرچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ آفٹر آل، یہ کیڑے ایوولوشنری طور پر رات کو جاگنے والے تھے۔ ہاں، اچھی خبر ہے، ان کی استقامت نے کام دکھایا۔ انہیں ایسے 24 کیڑے ملے جن کا مناسبت سے نک نیم دی ریئرسٹ انسیکٹس ان دی ورلڈ رکھا گیا۔ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت تھی۔ آج کل یہ اتنے ریئر نہیں رہے۔ 2003 میں ان کا ایک جوڑا بریڈنگ کے لیے جزیرے سے لیا گیا اور 2013 تک ایسے 13,000 انڈوں سے نکل چکے تھے۔ یہ انڈے US، کینیڈا اور یورپ کے چڑیا گھروں میں تقسیم کر دیے گئے، اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ مرکزی گروپ کے ساتھ کسی بھی قسم کی پریشانی پیدا ہونے کی صورت میں ہمیشہ بیک اپ موجود رہے گا۔ اور اس طرح ایک چھوٹی سی کمیونٹی جو 80 سال تک زندہ رہنے اور لوگوں سے چھپنے میں کامیاب رہی، اس نے خود کو ایک نسل کے طور پر بچایا۔ کیا آپ ڈرائیوکوسیلس آسٹریلس کے لیے خوش ہیں؟ مجھے خوشی ہے کہ میں اسے پروناؤنس کر سکتا ہوں۔ کیا آپ اس خبر کو سن کر خود کو ہیپی بی بلائیں گے؟ بظاہر یہ اظہار اتنا مضحکہ خیز نہیں ہے جتنا یہ لگتا ہے۔ 2016 میں سائنسدانوں نے دریافت کیا کہ بیز جذبات کو محسوس کر سکتی ہیں۔ وہ خوشی کے مترادف محسوس کرتی ہیں جب وہ شوگر واٹر کے قریب جاتی ہیں۔ لندن میں مقیم محققین نے دریافت کیا کہ جن شہد کی مکھیوں کو میٹھی چیز دی گئی، وہ ان مکھیوں سے زیادہ تیزی سے محرکات کا جواب دیتی ہیں جنہیں کوئی مزیدار تحفہ نہیں دیا گیا۔ یہ نتیجہ اخذ کرتا ہے کہ بیز مثبت جذبات محسوس کر سکتی ہیں۔ مزید یہ کہ اگر وہ خوش ہو سکتی ہیں تو وہ یقیناً منفی جذبات بھی محسوس کرتی ہیں۔ اگر آپ کبھی اس شہد کی مکھی سے بھاگے ہوں جسے آپ نے مارنے کی کوشش کی ہو لیکن ناکام رہی ہوں، تو آپ نے اسے ڈرا دیا ہوگا یا غصہ دلا دیا ہوگا، اور وہ آپ کے پیچھے بدلے کے لیے آ رہی ہوگی۔ تو بی افریڈ۔ دراصل حالیہ کچھ سالوں میں سائنسدانوں نے جانوروں کی دنیا کے بارے میں بہت سی دریافتیں کی ہیں۔ مثال کے طور پر محققین نے صرف 2017 میں گرین لینڈ شارک کو دریافت کیا۔ ریکارڈز کے مطابق 400 سال کی مدت حیات کے ساتھ یہ شارک ہمارے پلانٹ پر سب سے زیادہ زندہ رہنے والی ورٹیبریٹ ہے۔ لمبی عمر کے رازوں میں سے ایک وہ ماحول ہے جس میں یہ شارکس رہتی ہیں۔ سمندری فرش کا جمع دینے والا پانی میٹابولزم کو نمایاں طور پر سست کرنے کے لیے مشہور ہے، لیکن سائنسدانوں کا یقین ہے کہ ان شارکس کی لمبی زندگی کے دوسرے راز بھی ہیں جنہیں شاید ہم انسان بعد میں جان پائیں۔ اور حتیٰ کہ مزید اچھی خبر، ناقابل یقین اور کامیاب تحفظ کی کوششوں کی وجہ سے ہم بیک ویلز اور پانڈاز کو اب مزید خطرے میں موجود سپیشیز نہیں سمجھا جاتا۔ بڑے پانڈا کو ایکسٹنکٹ ہونے کے خطرے سے 2-4 سپیشیز کی فہرست سے کمزور کی طرف منتقل کر دیا گیا تھا۔ یہ تب ہوا جب 2014 میں چین کے جنگلات میں جائنٹ پانڈا کی تعداد 1864 تک پہنچ گئی، جس کا مطلب ان کی آبادی میں 7% اضافہ ہوا۔ جہاں تک ہم بیک ویلز کی بات ہے، اس سپیشیز کی 14 میں سے 9 پاپولیشنز کو فہرست سے ہٹا دیا گیا، ایک کو بہت زیادہ خطرے میں کہا گیا اور 4 ابھی بھی خطرے میں ہیں۔ کیا یہ شاندار نہیں ہے؟ کیا آپ جنگلی حیات کی دوسری مثبت خبریں جانتے ہیں؟ کیا آپ اپنے ہاتھ میں ایک جو ہیکل سٹک انسیکٹ کو پکڑنے کی ہمت رکھتے ہیں؟ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔